अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रिजवान शहजाद। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। नाज़रीन, अमेरिका में एक ऐसी पॉलिसी पर भी खामोशी से काम हो रहा है कि जिसके असरात जो है वो हज़ारों या लाखों ख़ानदानों तक जा सकते हैं। मतलब फैमिलीज़ जो हैं वो अफेक्ट हो सकती हैं। और बज़ाहिर ये सफरी दस्तावेज़ात से जुड़ी, यानी कि ट्रैवल बैन या ट्रैवल जो आपके डॉक्यूमेंट्स हैं उससे जुड़ी एक इंतज़ामी तब्दीली लगती है, यानी पासपोर्ट और ट्रैवल जो भी आपका है। मगर हकीकत में अगर आप देखेंगे तो इसका ताल्लुक जो वालदैन की कानूनी ज़िम्मेदारी है और जो रियासत की सख्त से सख्त निगरानी होती है उससे जुड़ा हुआ है। ऐसे वक्त में कि जब अमरीकी इमिग्रेशन और सफरी कवानीन जो हैं वो पहले ही बहुत सख्त होते जा रहे हैं, अब एक और तबका जो है, एक और सेक्शन जो है उस दायरे में आता दिखाई दे रहा है कि जिनके पासपोर्ट मनसूख हो सकते हैं या जिनके ऊपर ट्रैवल बैन लग सकता है। अमरीकी हुकाम ने एक पुराने कानून को जो है वो अमल दरामद के लिए नुमाया तौर पर सख्त करने की तैयारी शुरू कर दी है। और इसके तहत ऐसे वालदैन के अमरीकी पासपोर्ट मनसूख किए जा सकते हैं जो बच्चों का जो चाइल्ड सपोर्ट होता है, नान नफका वगैरह जो आपको मिलता है, उसकी जो भारी रकम है वो अदा नहीं कर रहे, उनकी तरफ पेंडिंग है और वो नहीं दे रहे हैं। ये कानून तकरीबन 30 साल पुराना है, मगर अब इसकी जो नौयत है और तरीकाकार है उसमें एक बहुत बड़ी तब्दीली मुतवक्के है। जो 1996 का ये जो विफाकी कानून है उसके तहत अगर किसी वालिद या वालदा पर $2500 से जायद की चाइल्ड सपोर्ट की जो रकम है वो वाजिबुल अदा हो तो हुकूमत उनका पासपोर्ट मनसूख कर सकती है। ये 1996 का लॉ है। ताहम अब इस कानून पर अमल दरामद अभी तक जो है वो बहुत महदूद था। स्टेट डिपार्टमेंट आम तौर पर सिर्फ उसी वक्त कार्रवाई करता था जब कोई मुतल्लिका शख्स जो है वो खुद पासपोर्ट की तजदीद करवाने आता था या रिन्यू करवाने आता था या किसी कौंसलर सर्विस के लिए जो है वो दरख्वास्त देता था, तब ये चीज़ जो होती है वो अमल दरामद इस पे होता था। और इसका मतलब ये था कि जब तक वो जो बंदा है वो खुद राब्ता ना करता तो हुकूमत की जानिब से कोई फौरी इकदाम नहीं उठाया जाता था। लेकिन अब जो सूरत हाल है उसमें हुकाम जो हैं इस तरीके को बदलने जा रहे हैं। और जो मंसूबे से वाकिफ़ हैं लोग, अमरीकी हुकाम जो इसके ऊपर काम कर रहे हैं, जिनको इसके बारे में मालूम है, अब स्टेट डिपार्टमेंट खुदकार तौर पर वो ये बता रहे हैं कि पासपोर्ट मनसूख करने की तैयारी कर रहा है, यानी ऑटोमेटिकली वो मनसूख किया जा सकता है। इसके लिए डिपार्टमेंट ऑफ हेल्थ एंड ह्यूमन सर्विसेज यानी HHS उससे डेटा हासिल किया जाएगा। ये तब्दीली अभी जो अवामी तौर पर जो है इसका बाज़ाब्ता ऐलान नहीं किया गया, मगर जो हुकाम है वो ये कहते हैं कि इससे हज़ारों या शायद लाखों लोग मुतासिर हो सकते हैं, चूँकि ऐसे अफराद की तादाद ज़्यादा हो सकती है जिन पर चाइल्ड सपोर्ट जो है वो पेंडिंग पड़ी हुई है, उन्होंने वाजिबुल अदा रकम उनके ज़िम्मे बाकी है और उन्होंने नहीं अदा की, और उनके पास पहले भी जो है वो पहले से चाइल्ड सपोर्ट मौजूद है। इसलिए इस पॉलिसी को जो है वो अभी बताते हैं कि सिलसिलावार मरहलावार जो है वो नाफिज किया जाएगा। इब्तदाई मरहले में वो कहते हैं कि वो पासपोर्ट होल्डर्स निशाना बनेंगे कि जिनके ऊपर $1 लाख से ज़्यादा के जो बकायाजात हैं वो रहते हैं। एक अमरीकी एहलकार ने मीडिया आउटलेट से बात करते हुए ये भी कहा है कि इस वक्त ऐसे अफराद की तादाद 500 से कम है जिनके ऊपर 1 लाख से ज़्यादा आप कहते हैं जुर्माना है। और इन अफराद को भी पहले इन्फॉर्म किया जाएगा और फिर ये मौका दिया जाएगा कि वो HHS के साथ जो है वो अदायगी का बाकायदा कोई मंसूबा बनाएं जिससे वो पासपोर्ट मनसूखी से बच सकते हैं। ताहम वो ये भी वाज़ेह करते हैं कि अगर मुस्तकबिल में बकाया रकम की हद जो है वो कम कर दी गई है, जो बार है उसको नीचे कर दिया गया, तो फिर मुतासरा अफराद की तादाद में बहुत बड़ा इजाफा हो सकता है। यानी $2500 96 के कानून में अगर उससे भी नीचे आ गए तो फिर आप अंदाज़ा लगा लें। अभी इसके बारे में कोई हतमी तारीख या अंदाज़ा नहीं दिया गया कि अगले जो स्टेप्स हैं वो कब लिए जाएंगे और कैसे नाफिज किए जाएंगे। स्टेट डिपार्टमेंट ने इस तब्दीली पर कुछ सवालात उनसे किए गए तो उसके जवाब में कहा है कि वो तवील अरसे से जो मौजूद कानून है उस पर अमल दरामद के लिए मुख्तलिफ ऑप्शंस का जो है वो जायज़ा ले रहा है, ताकि वो कहते हैं कि ऐसे अफराद को रोका जा सके जो अपने बच्चों के लिए कानूनी और अखलाकी जो जिम्मेदारियां हैं वो पूरी नहीं कर रहे हैं। उनके बयान में ये भी है कि ये मामला सादा है कि बच्चों का जो नान नफ़का है, जो चाइल्ड सपोर्ट है, उसकी अदायगी लाजमी है, इसमें कोई दूसरी बात ही नहीं हो सकती। और डिपार्टमेंट ऑफ हेल्थ एंड ह्यूमन सर्विसेज के मुताबिक जो 1996 में पासपोर्ट डिनाइल प्रोग्राम का जो आगाज़ हुआ था उस वक्त से अब तक जो है इस एक प्रोग्राम के ज़रिए तकरीबन $621 मिलियन की जो है वो बकायाजात वसूल की जा चुकी हैं पेरेंट्स से। जबकि चंद केसेस में, यानी कि जो भी गार्डियन है उनसे भी चंद केसेस में ये रकम $3 लाख से ज़्यादा की भी इकट्ठी की गई है। तहम
ایچ ایچ ایس نے یہ نہیں بتایا ہے کہ اس وقت کتنے افراد جو ہے ان کے اوپر جو ہے وہ چائلڈ سپورٹ کی ادائیگی جو ہے وہ باقی ہے، یعنی وہ نا دہندہ ہے یا ڈیفالٹرز ہیں اس وقت۔ یہ پالیسی نہ صرف جو ٹریول آپ کا آزادی ہے اس سے جڑی ہوئی ہے، بلکہ یہ بھی دکھاتی ہے کہ امریکہ میں جو مالی ذمہ داریاں ہیں اب ان کو امیگریشن اور پاسپورٹ نظام سے کس حد تک جوڑا جا رہا ہے، اور آنے والے وقت میں اس دائرے کو مزید پھیلنے کے بھی امکانات بڑے واضح طور پر موجود ہیں۔ آپ خود اندازہ لگا لیں، ابھی الیکشن گزرے ہیں، 1 سال ہوا ہے ٹرمپ کو آئے ہوئے، اور الیکشن میں جتنا انہوں نے یہ بات کی تھی امیگریشن کے حوالے سے، کوئی سوچ نہیں سکتا تھا کہ اس طرح کی چیزیں وہ آ کر کریں گے، لیکن پھر سب نے دیکھا، بارڈرز بھی بند ہوئے، فوج بھی تعینات ہوئی ہے، ٹریول بین بھی لگے ہیں، اس کے علاوہ جو پاسپورٹ کہہ رہا ہوں، گرین کارڈ کا جو ریویو ہے وہ بھی شروع ہوا ہے، بہت سارے لوگوں کو مطلب لاکھوں لوگوں کو اریسٹ کیا جا چکا ہے، نمبرز کئی دفعہ سامنے آتے ہیں کہ جو سیلف ڈیپورٹ کے نمبر ہیں وہ بھی کافی ہائی ہیں، اور جن کو پکڑ کر ڈیپورٹ کیا گیا وہ بھی بڑے نمبرز ہیں، اور ان کا ٹارگٹ ہے کہ ہر سال جو ہے وہ 1 ملین کم سے کم افراد کو جو ہے وہ ڈیپورٹ کرنا ہے۔ تو اب جو بھی کوئی ایسا لا، کوئی ایسی چیز، کوئی ایسا موقع، کوئی ایسی صورتحال بنتی ان کو نظر آتی ہے کہ جس سے لوگوں کو جو ہے وہ اسکویز کیا جا سکتا ہے، ان کو ان کے گرد گھیرا جو ہے وہ تنگ کیا جا سکتا ہے، تو وہ ایکشن لینے سے بالکل دریغ نہیں کر رہے ہیں۔ اور آپ یہ دیکھیں، یہ بڑی سگنیفیکنٹ چیز ہے کہ ہر چیز جو ہے، آلموسٹ ہر چیز، ناٹ ایوری تھنگ، ابھی میں غلط ہوں گا اگر میں یہ کہوں کہ ہر چیز، لیکن تقریباً ہر چیز کو کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ امیگریشن ریلیٹڈ جو ایشوز ہیں ان کے ساتھ لنک کیا جائے، جوڑا جائے، اور یہ اس کی ایک واضح مثال ہے کہ جس میں آپ کا جو پاسپورٹ ہے اس کی منسوخی کی بات ہو رہی ہے۔ اگر آپ کے پاس پاسپورٹ نہیں رہے گا اور آپ ظاہر سی بات ہے پھر ٹریول بھی نہیں کر سکیں گے، اور اگر آپ یہ فائن دیتے ہیں اور ساری چیزیں کرتے ہیں تو اس کے بعد بھی مجھے لگتا ہے کہ کوئی نہ کوئی امکانات شاید، یا کوئی ایسی چیز شاید چھوڑ دی جائے، یا کوئی ایسی چیز رکھ دی جائے کہ یہ بندہ جو ہے، جیسے ابھی بہت سارے لوگ ہیں جن کے اوپر ٹریفک کے وائلیشن کے جو ہے وہ معاملات آئے، یا کسی نے کوئی مظاہرے میں حصہ لیا یا کوئی اور چیز ہے، بے شک اس نے بعد میں وہ کام نہیں بھی کیا ہے تو بھی اس کے گلے فٹ ہوا ہے، اور وہ بعد میں جو ہے لوگ اریسٹ بھی ہوئے ہیں، ڈیپورٹ بھی ہوئے ہیں۔ کئی جو ہے وہ انسیڈنٹس ہم خود بھی ڈسکس کر چکے ہیں انہی وی لاگس کے تھرو، اور یہ بھی بڑا سگنیفیکنٹ ہے۔ ابھی کل پرسوں ہم نے ڈسکس کیا تھا کہ جیسے اسکول کی پارکنگ ہے، اسکول کی پارکنگ میں جو کیمرے وغیرہ لگے ہیں، یا اسکول کے جو کیمرے لگے ہوئے ہیں، اس کے ڈیٹا کو بھی جو ہے وہ امیگریشن جو حکام ہیں وہ استعمال کر رہے ہیں، کیونکہ اس کے اندر نمبر پلیٹس جو ہیں وہ سیو ہو جاتی ہیں، تو اس قسم کے ڈیٹا کو بھی اکٹھا کر رہے ہیں۔ پھر آپ یہ دیکھ لیں کہ اب اگر آپ چائلڈ سپورٹ میں کوئی پینڈنگ پڑا ہوا ہے اماؤنٹ آپ کے کھاتے میں، کوئی آپ ڈیفالٹر ہیں، کوئی آپ نے پیسے نہیں دیے ہوئے، تو اب آپ کو مطلب موقع تو ملے گا، لیکن جو اس کی وہ آپ دیکھیں کہ سزا ہے وہ کتنی سگنیفیکنٹ ہے، یا کتنا بڑا جو ہے اس کے جو ہے وہ اگینسٹ قدم اٹھایا جا رہا ہے، لیکن اس کا جو اس کی بنیاد ہے وہ 1996 کا پاسپورٹ ڈینائل، وہ جو قانون ہے کہ جس کے تحت واقعی اگر آپ کے ذمہ پیسے باقی بچتے ہوں تو پھر ان کے بدلے میں آپ کو یہ چیز بھگتنی پڑ سکتی ہے۔ ٹرمپ یا ان کی انتظامیہ جو ہے وہ کوشش کر رہے ہیں کہ جس طرح سے بھی لوگوں کو اسکویز ان کیا جا سکتا ہے ضرور کیا جائے، اور پاسپورٹ آبویسلی اسی کا جو ہے وہ ریفیوز ہو سکتا ہے، اسی کا جو ہے وہ منسوخ ہو سکتا ہے کہ جو امیگریشن سے ریلیٹڈ معاملات سے لے کر وہ جو ہے پاسپورٹ حاصل کرتا ہو۔ جو ظاہر سی بات ہے بورن ہیں، جو وہاں کے لوگ ہیں، ان کا تو پاسپورٹ نہیں آپ منسوخ کر سکتے، ان کے لیے اور معاملات ہوں گے۔ تو یہ چیزیں بہت سگنیفیکنٹ ہیں، امیگریشن ریلیٹڈ نہیں بھی ہیں لیکن پھر بھی بنتی جا رہی ہیں، اور لوگوں کو آئندہ دنوں میں اس کے حوالے سے بہت کچھ فیس کرنا پڑ سکتا ہے۔ میں بھی نظر رکھوں گا، آپ بھی دیکھتے پڑھتے سنتے رہیے گا۔ آج کے ویلاگ سے اتنا ہی، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نے کے بعد۔